बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। मुल्क की सियासत से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। अजब अफरा तफरी है, गैर यकीनी, अदम इस्तेहकाम, पकड़ धकड़, इल्ज़ामात और छापे और गिरफ्तारियों का सीज़न है। क्या शामी साहब ने अपनी सहाफ़ती तारीख़ में, सियासी तारीख़ जो मुल्क की गुजरी, उसमें ये सब कुछ इससे पहले भी देखा? अगर नहीं तो ये किस हद तक ख़तरनाक है? और फिर इमरान खान साहब मुसलसल अपने बयानात में कह रहे हैं कि उनकी जान को ख़तरा है। वो कहते हैं उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा, चाहे जेल में ले जाया जाए लेकिन कत्ल कर दिया जाएगा। ज़मान पाक में पेश आए वाक़यात, इस्लामाबाद उनकी पेशी के हंगाम जो मनाजिर आपने, मैंने, हम सब ने देखे, बड़े अफसोसनाक और अजीब हैं। क्या पैगाम है इनका? बेहतरी कैसे आ सकती है? कोई हल नहीं, क्योंकि कुछ दिन पहले तक तो बड़ी मुश्किल से PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार हुई, लेकिन अब लगता है कि ये मुज़ाकरात सिर्फ ट्वीट की हद तक की थे। फिर आप देखिए कि जो फ़ौज और आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा चल रहा है, उस पर वज़ीर आज़म की स्टेटमेंट आई है, उस पर खान साहब का बयान भी आया, फवाद चौधरी साहब का भी आया कि हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। और फिर IMF के साथ मामला फ़हमी नहीं हो पा रही, कई एक वजूहात बताई जा रही हैं, लेकिन फ़ाइनलिटी के साथ ये एग्रीमेंट नहीं तय हो पा रहा। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा न्यूक्लियर एसेट्स और मिसाइल्स की बात की, लेकिन वहाँ से वजाहत आ गई। आज ख़ुद भी वो कह रहे हैं कि उनका बयान सियाक़ व सबाक़ से हट कर पेश किया गया था। ये हैं आज के मौज़ू जिस पर हम बात करेंगे। शामी साहब, सबसे पहले आप ये देखिए कि निगरान वज़ीर आला क्या कहते हैं और इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, क्योंकि जो पुलिस और कारकुनान PTI के आमने सामने हमने ज़मान पाक के आसपास इस्लामाबाद में भी देखे, उसके बाद आज जो निगरान वज़ीर आला की स्टेटमेंट थी वो यहाँ में देखिए। तो यानी पहले रिट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं थी, इतराफ़ कर रहे हैं कि अब कहा गया कि अब रिट ऑफ द गवर्नमेंट जो है ना वो रखनी है। नहीं, देखें, ये बड़ा एक संजीदा मामला है। मैंने तहरीकें तो बहुत सी देखी हैं और बड़ी बड़ी तहरीकें हैं, गिरफ्तारियां भी हुई हैं, तशद्दुद भी हुए हैं, हलाकतें भी हुई हैं, लेकिन जो पुलिस पर हमले हो रहे हैं ना, और पुलिस जो है उसके लोग जितनी बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए हैं, और जो पुलिस की गाड़ियां जो है नजर आतिश हुई हैं, नहर में गाड़ी एलीट की पड़ी हुई है, और उन पर फिर पेट्रोल बम जिस तरह फेंके गए हैं, ये किसी तहरीक में नहीं देखा। जो सियासी तहरीक है ना, उसमें जो सियासी कारकुन है और सियासी रहनुमा है, वो अपने ऊपर जुल्म सहते हैं और लोगों को इंस्पायर करते हैं, यानी खुद को निहत्ता साबित करते। हाँ जी, हाँ। वो ताकत का इस्तेमाल नहीं करते। वो पत्थर तो खैर मारते रहे, वो दुरुस्त है, गाड़ियों का आग नहीं लगाते, जिस तरह ज़ख्मी नहीं करते, खुद ज़ख्मी होकर खुद जेल में जाकर हुकूमत जो है उससे निपटते हैं और उसको कॉर्नर करते हैं और लोगों में अपनी जगह बनाते हैं। तो ये जो हो रहा है ना कि PTI के बाज़ बेकाबू हजरात जो हैं वो पुलिस से उलझ रहे हैं, उस पर हमले कर रहे हैं। अब पुलिस जो है, अगर उसके पास ये बंदूकें होती जिनमें गोलियां भी होती, तो खुदा मालूम कितने लोग जो हैं वो दुनिया से जान से जाते, बिल्कुल, कितनी दुआई मच चुकी होती। तो इस पर गौर करना चाहिए। PTI के जो रहनुमा हैं इमरान खान साहब जो हैं, उनकी फॉलोइंग है, लोग उनके दीवाने हैं, उनको वो हदायत जारी करें, आपने हमला नहीं करना, आपने कोई गाड़ी नहीं जलानी, आपने पत्थर नहीं उठाने, आपने गुलेले नहीं दागनी। ये हदायत जारी करें, पुरअमन रहे और एहतजाज करें। एहतजाज उनका हक है, और पुलिस जो ज्यादती करेगी तो फिर लोग उसके साथ होंगे, इमरान खान साहब के साथ। यही तो अलमिया हो गया ना सर। पुलिस या निगरान हुकूमत कहती है कि पुलिस पर हमला होता है, पेट्रोल बम मारे जाते हैं, असलहा बरामद हुआ है, और डिटेल लंबी चौड़ी बताई जाती है और कहा जाता है दहशतगर्द अनासर हैं। दूसरी जानब जाया जाए तो कहते हैं नहीं, ये मासूम निहत्ते शहरियों पर पुलिस पिल पड़ी, इन्होंने मारा, डंडा सोटा इस्तेमाल किया, आंसू गैस, वाटर कैनन, शेलिंग, और फिर बंदे पकड़े। और अब तो ये भी इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि PTI के जो कारकुनान हैं, वर्कर्स हैं और लीडर्स हैं, उनके घरों पे छापे, मुसर्रफ जमशेद चीमा घर पे छापा, घरों पे छापे भी मारे जाते रहे हैं, पकड़े भी जाते रहे हैं लोग, और
ان کو جیلوں میں بھی بھیجا جاتا رہا ہے. لیکن یہ ڈھنگ تو نہیں آپ نے دیکھا ہوگا. یہ میں یہی عرض کر رہا ہوں نا, اس میں جو سیاسی کارکن ہے نا, اس کو ہر قیمت پر پرامن رہنا ہے اور قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا. اسی میں اس کی جیت ہے. اب اس کی ایک بڑی اہم وجہ جو خان صاحب بیان کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کارکن جو ہیں وہ غصے میں ہیں, جذبات میں ہیں, یا وہ ہاتھ سے باہر ہو سکتے ہیں, وہ اپنے آپ کو لاکھ خطرات جو ان کی پارٹی تائید کرتی ہے. اگلے روز بھی جب ہم ان سے ملے تو انہوں نے کہا جی میری پارٹی نے مجھے گرفتاری نہیں دینے دی. اب دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں اپنے حوالے سے خان صاحب. یہ بڑی عام بات کہہ رہے ہیں سیکیورٹی میری نہیں ہے بینگ فارمر پرائم منسٹر, اور پھر بار بار کہہ رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے, اور میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جی میں ہر کیس میں آتا ہوں, آپ ویڈیو کر لیں یا کوئی اور سہولت دیں. میں تو عمران خان صاحب کے ساتھ کسی اس میں مناظرہ نہیں کرنا چاہتا, نہ الجھنا چاہتا. مجھے ان کا بڑا احترام ہے, ان کی باتوں میں بڑا وزن ہے. لیکن بتائیں مجھے کہ اب آپ جب کسٹڈی میں ہوں گے پولیس کے یا عدالت میں پیش ہو رہے ہوں گے, اس وقت اگر کوئی آپ کو نشانہ بنائے گا تو ذمہ دار ریاست تو اپنی موت کو دعوت دے گا نا. نہیں, ذمہ دار قانون نافذ کرنے والے ادارے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. پھر تو سیدھا پرچہ جو ہے وہ وزیر اعظم پر کٹے گا نا, اس سے کم تر بات تو نہیں ہو سکتی. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے جو لوگ ان کو اطلاعات دے رہے ہیں, اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ ان میں کوئی صداقت ہو سکتی ہے یا ان کا کوئی اطلاع جو ہے درست ہو سکتی ہے. اس طرح نہیں ہوتے قاتلانہ حملے کہ آپ لے کے عدالت کے احاطے میں لے جا کے یہ کام کریں. تو بہرحال خان صاحب کو یہ بات چاہیے, الیکشن تک جانا ہے, حالات کو پرامن رکھنا ہے, اپنے کارکنوں کو کہیں پرامن رہیں. کیوں اکٹھا کرتے ہیں, کیوں کہتے ہیں کہ آپ آ جائیں میرے ساتھ جلوس کی شکل میں چلیں. آپ سیکورٹی میں جائیں اور پیش ہو جائیں عدالت میں. مگر مسئلہ یہ ہے اب کون ٹھیک کر رہا ہے. رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو عدالت نے یہ ایک فہرست دی تھی کہ صرف یہ لوگ اندر آ سکتے ہیں, اس لیے روک رہے تھے. تو وہ کہہ رہے ہیں 20 لوگ کون تھے, خان صاحب سوال اٹھا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ آپ وہ ایک کی بات کریں دوسرے کی بات کریں, اس سے تو کوئی اچھی بات نہیں ہے. ماحول خراب ہو رہا ہے. اور اس سے زیادہ کیا خراب ہونا ہے سر؟ عمران خان صاحب کہتے ہیں اس قدر افراتفری میرا ہے, دیکھی نہ سنی, فوج بھی میری ہے. جی وہ آگے میں ملک تو سب کا ہے, فوج بھی سب کی ہے. تو پھر تھوڑا بہت قابو کر لیں اپنے آپ کو. ابھی تو میں تو حیران ہو رہا ہوں نا, لوگ گرفتار ہوتے ہیں, ایک ہنگامہ ہو جاتا ہے, افواہیں پھیل جاتی, تشدد ہوگا, ایف آئی اے لے گئی ہے کسٹوڈین ٹارچر, اور انسداد دہشت گردی والے لے گئے ہیں, یا کوئی ایجنسیاں لے گئی ہیں, یا بھئی یہ کیا تماشا ہے. یہ گرفتاریوں سے مجھے یاد آیا ان کے جو بھانجے ہیں حسان نیازی صاحب, جی, اور ہمارے برخوردار ہیں, بھتیجے ہیں, فوکل پرسن ہیں عمران خان حفیظ اللہ نیازی کے بیٹے ہیں. جی ہاں, وہ جذباتی نوجوان ہیں لیکن بیرسٹر ہے بھائی, وکیل ہیں. اور ان کے بعد پچھلے دنوں بڑا غیر ذمہ دارانہ ٹویٹ انہوں نے کیا, بات کی بات ڈیلیٹ کر دیا. احباب نے توجہ دلائی اور پھر انہوں نے ڈیلیٹ کیا. آج البتہ جو پکڑے گئے نا, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی وہاں پہنچ گیا معاملہ, سماعت بھی ہو رہی ہے, عادل تنولی صاحب وہاں موجود ہیں. سوال یہ ہے, میں ڈیٹیل ناظرین تک پہنچاتا ہوں کس کیس میں پکڑا گیا, کیونکہ پی ٹی آئی کا یہ الزام تھا کہ انہیں حبس بیجا میں رکھا گیا ہے, انہیں اغوا کیا گیا ہے. پہلا تو یہ کہا گیا اغوا کیا گیا. جس شخص کو گرفتار کیا جائے اس کے ویئر اباؤٹس تو بتائے جائیں نا, ویئر اباؤٹس بھی بتائے جائیں, کس مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے, بالکل کہاں, کس جیل میں ہے, کس تھانے میں ہے. وہ تو ابھی دیکھیں یہ بھٹو دور کی روایات تازہ ہو رہی ہیں. اس وقت یہ ہوا تھا, لوگ پکڑے جاتے تھے, معلوم نہیں ہوتا تھا کہاں ہے, پھر تشدد کی خبریں آتی تھی, اور کوئی لاہور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن سے باہر کوئی دلائی کیمپ بنا دیا گیا آزاد کشمیر میں, وہاں لوگ رکھے ہوئے ہیں, کہیں اور رکھے ہوئے ہیں. یہ کہا ہے کہ جمہوری حکومت ہے جس دور میں, یہ پتہ ہی نہیں. اس لیے نتیجہ کیا نکلا پھر اس کا, اس کو آج ہمارے پیپلز پارٹی کے دوست بھی اس میں شرمندہ ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر. اور آج ہمارے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب ہے, بھائی آپ لوگ سیاسی کارکن بھی تو ہیں, اور آپ نے خود بھگتا ہے. یہ کیسے ہو رہا ہے, یہ کیا ایک شخص پکڑا جائے اس پہ تشدد کی خبریں آ جائیں, کیوں, یا یہ مقبوضہ کشمیر ہے؟ یہی بات خان صاحب بھی کرتے ہیں, کیا تماشا بنا رہے ہیں ہم, پھر ان پہ الزامات کرتے ہیں, ان کو تانے دیتے ہیں. بہرحال یہ بات جو شخص پکڑا جائے
मालूम होना चाहिए किस इल्जाम में पकड़ा गया, किस इल्जाम में पकड़ा कहाँ गया रखा है, गया है, कहाँ रखा गया है। बिल्कुल उसकी इज्जत की हिफाजत होनी चाहिए, कोई उसे मैली आंख से ना देख ये सके। बिल्कुल दुरुस्त आप कह रहे हैं, लेकिन ऐसा है नहीं है सर। अगर ऐसा होगा, ऐसी खबरें फैलेंगी, जज्बात मुश्तिल होंगे, इसीलिए होते हैं फिर, और फिर तसादुम होंगे, वो इसीलिए हो रहे हैं, झगड़े होंगे, इसीलिए हो रहे हैं सर, गली गली लड़ाई होगी। ऐसे ही है सर। खुदा खौफी करे। आमने सामने कर दिया सर, पुलिस को, आवाम को, सरकार भाई, आमने सामने, तसादुम। ये आग को आग से नहीं बुझाया जाता, ये समझ नहीं आ रही ना क्या किया, पानी से बुझाया जाता। ना इन्हें समझ आ रही है ना उन्हें समझ आ रही है, जितना मर्जी रोले आप। बात असूली है। आप किसी को छापा मारना चाहते हैं कानून के मुताबिक, आप गिरफ्तार करना चाहते हैं, बिल्कुल करें गिरफ्तार, पर्चा काटें, गिरफ्तार करें, बताएं कहाँ रखा हुआ है, क्यों लेके गए हैं, ताकि वो अदालत में जाए, अपना मुकदमा। बिल्कुल ठीक है। अब मैं ये, क्योंकि हसन न्याजी का केस ताज़ा है, इस पे बड़ा पीटीआई ने एहतजाज भी किया है और फौरन चीफ जस्टिस की अदालत में भी पहुंचे हैं, तो है क्या, क्योंकि इब्तदाई तौर पर कहा गया कि गालिबन उस ट्वीट के चक्कर में इन्हें पकड़ा गया, FIA ने पकड़ा है, लेकिन अब एक FIR दर्ज की गई है, उसमें डिटेल बताई गई है कि पिस्तौल लहराने का इल्ज़ाम है, हमला करने का इल्ज़ाम है, जो तो भी है वो है क्या डिटेल। आदिल तनोली हमारे नुमाइंदे इस्लामाबाद से, उनसे बात करते हैं। आदिल, हसन न्याजी किस इल्ज़ाम में पकड़े गए हैं, अदालत में अब तक इस बारे में क्या तय हुआ है? जी देखें, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के भांजे हसन न्याजी को आज सुबह पुलिस की जानिब से जुडिशियल कम्प्लेक्स के बाहर से हिरासत में लिया गया और थाना रमना में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, जिसमें 6 दफात शामिल की गई हैं। संगीन नताइज की धमकियां, कार्य सरकार मदाखलत और पुलिस के साथ मुजामत की दफात शामिल की गई हैं, जिसके ये जो FIR सरकार की मुद्दत में इस्लामाबाद के थाना रमना में काटी गई है। उन्हें रखा कहाँ गया है? ये अभी भी थाना रमना जो है इस्लामाबाद का, वहां पर मौजूद हैं, क्योंकि जिस वक्त जुडिशियल कॉम्प्लेक्स का जो इलाका है उन्हीं की जुरिस्डिक्शन है और उसको फौरी तौर पर वहां पर शिफ्ट किया। उसके बाद अफवाहें तो ये फैल रही, कोई कह रहा है इंसदाद दहशत गर्दी वाले ले गए, कोई कह रहा है FIA वाले ले गए, कोई कहता है एजेंसीज ले गई। सरे दस्त तो पीटीआई ने कहा अगवा कर लिया गया है। हसन न्याजी के खिलाफ पहले भी जो FIR है, जो गुज़श्ता पेशी पर इमरान खान की पेशी के मौके पर हंगामा राई हुई थी, उस पर दहशतगर्दी के मुकदमे में भी हसन न्याजी जो है वो मुलजिम थे, लेकिन उस मुकदमे में उनकी आज सुबह अदालत की जानिब से जमानत मंजूर की गई है। लेकिन पुलिस की जानिब से ये इल्जाम लगाया गया है और जो FIR काटी गई है उसमें ये बताया कि हसन न्याजी ने पुलिस के साथ मुजामत की है और कार्य सरकार मदाखलत की है, जिस केस में उनको गिरफ्तार किया है। ओहो, उनको पेश कर दिया गया अदालत में? फिल वक्त तक उनको अदालत में पेश नहीं किया, क्योंकि ये FIR अब से कुछ ही देर कबल सामने आई है। उनके वकील उनसे मिल लिए, पुलिस उनके वकीलों की मुलाकात हो गई उनसे? वकला की भी मुलाकात नहीं हुई, क्योंकि हसन न्याजी को थाना रमना मुंतकिल किया गया और उसके बाद किसी भी वकील को जो है उनके साथ मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। और पुलिस की जानिब से ये बताया गया है कि उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है। जो भी मुकदमा दर्ज है यार, ठीक है, बहुत कमाल है। आप देखें ना, जब चीफ जस्टिस साहब की मौजूदा कोर्ट में मामला गया, बड़े अहम सवाल उठा रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने ये दरियाफ्त किया है कि भी इल्ज़ाम क्या है, और फिर ये कि क्या इन्हें किसी मजिस्ट्रेट के यहाँ पेश किया गया है। भाई आप कानून के मुताबिक काम करें। अब वो सवाल समाज में लाकानूनियत डेवलपमेंट हो रही है, देखते हैं हाईकोर्ट करते हैं। मेरा ख्याल है सर हाईकोर्ट इस मामले में वाजे करेगा लाइन लेंथ को। नहीं, बिल्कुल गिरफ्तार करें, मुकदमा दर्ज करें, लेकिन बताएं कहाँ है मुल्ज़म। बिल्कुल ठीक, फिर वकीलों को मिलने दें, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करें। गिरफ्तारियों से मुझे याद आ गया कि यहाँ पर पीटीआई कह रही है कि लाहौर इस्लामाबाद में पार्टी रहनुमा घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियों की फहरिस्त बनाई जा रही है। एक पीटीआई के एक रहनुमा से मेरी बात हो रही थी, वो ये कह रहे थे प्रोग्राम से पहले कि हमें इत्तला मिली है कि सरकर्दा जो रहनुमा या वर्कर्स हैं उनको पिन पॉइंट करके उनको गिरफ्तार किया जाएगा, लंबे लंबे केसेस में उलझाया जाएगा। हसन रज़ा से हमने रब्ता किया, डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं हमारे लाहौर से। हसन, ये लाहौर की सूरत हाल क्या है गिरफ्तारियों की, पकड़ धकड़ की? क्या वाकई ऑफिशियली सरकार ने कोई ऐसी फहरिस्त मुरतब की है कि पीटीआई के लोगों को पकड़ना है, या पीटीआई को ये खदशा है? क्योंकि चीमा साहिबा जो है उनके घर में तो CCTV फुटेज में हमने देखा कि वाकई पुलिस पहुंची थी वहाँ पर। देखिए, बिल्कुल पंजाब पुलिस की तरफ से जो फहरिस्त तैयार की गई है उसमें 765 अफराद शामिल हैं, जिसमें लाहौर डिवीजन का अगर देखा जाए तो उसमें फाइनेंस करने वाले, ट्रांसपोर्ट मुहैया करने वाले, लोग इकट्ठा करने वाले, जो खाना मुहैया करते हैं वो, कैटरिंग और साउंड सिस्टम मुहैया करने वाले, डीजे वगैरह तमाम के नाम जो है वो शामिल किए गए हैं। ये अगर देखा जाए तो 765 में से 360 अफराद वो हैं
جو ٹرانسپورٹ مہیا کرتے ہیں، فائنانس کرتے ہیں، لوگ اکٹھا کرتے ہیں، کھانا دیتے ہیں اور ٹرانسپورٹ کیٹرنگ وغیرہ اور ڈی جے وغیرہ کرتے ہیں. اور اب تک اگر دیکھا جائے کل سے لے کے اب تک جو میری پولیس ذرائع سے بات ہوئی ہے 104 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے اور ان تمام افراد کو جو ہے وہ مختلف کیسز میں نامزد، جس میں نامعلوم آپ کو یاد ہوگا کہ انسداد دہشت گردی کا پرچہ دیا گیا جب یہ پولیس پر جو ہے وہ کاروائی کی گئی، جب پولیس میں ان میں آپس میں تصادم ہوا، وہ تقریباً 16 پرچے مقدمہ درج کیے گئے ہیں لاہور میں. تو ان مقدمات میں جو نامعلوم میں تھے وہ ان تمام افراد کو اس زمرے میں ڈالی جا رہا ہے. وہ کیا ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جا رہا ہے کیمروں کی مدد سے، تصویروں کی مدد سے؟ شامی صاحب اگر تو یہ بات پر عمل درآمد کر لیں تو کیا ہی بہتر ہوتا کہ ایسے افراد کی گرفتاریاں عمل میں لائی جاتی جنہوں نے گاڑیوں کو نقصان پہنچایا، جنہوں نے پولیس والوں کو پکڑ کر مارا، جنہوں نے ایلیٹ فورس کی گاڑیوں کو تباہ کر کے کنال میں پھینکا. کیا ہی بہتر ہوتا کہ وہ CCTV کیمروں کے ذریعے سے ان افراد کو جو ہے وہ باقاعدہ پہچان کر کنفرم کر کے گرفتار کرتے، لیکن ایسا ہو نہیں رہا. یہ ہو رہا ہے کہ جو بھی افراد کیونکہ آپ کی پولیس حکام سے بات ہوئی ہے؟ بالکل میرے حکام سے بات ہوئی ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ حکام یہ کہتے ہیں کیونکہ ہمیں خدشات ہیں اور ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ یہ وہی افراد ہیں جنہوں نے پولیس پر اٹیک کیا، جنہوں نے پولیس کی گاڑیوں کو نقصان پہنچایا، 32 کروڑ سے زائد کا جو نقصان ہوا ہے. جو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پولیس کے خلاف جو ہے وہ دعویٰ بولا، ریٹ کو چیلنج کیا. اب دیکھا گیا نا تو آئی جی جو ہیں عثمان انور، انہوں نے برملا یہ بات کہی تھی کہ ہم کسی ایک بے گناہ کو نہیں پکڑیں گے جب تک کسی شخص کے خلاف شہادت نہیں ہوگی، اس کی تصویریں نہیں ہوں گی، اس وقت تک اس تک قانون کا ہاتھ نہیں پہنچے گا. اور بچے بھی جو تھے وہاں ان کو انہوں نے چھوڑ دیا. مگر اس یقین دہانی پر عمل ہونا چاہیے نا. دیکھیے اب آپ دیکھیے بات سنیں نا، ایک اور سن لیں جی. میں اس ٹائم ادھر تھا جب جو بندے جن کا تعلق ہی نہیں تھا، ایک بندہ کھڑا ہے دھرمپور روڈ پہ جس نے روڈ کراس کرنا ہے، اس کو پکڑ کے لے گئے. ایک بندہ کھڑا ہے جو بالکل اپنی فیملی کے ساتھ کھڑا ہے، اس کو اٹھا کے لے گئے. بے شمار ایسے ہیں جن کا کوئی تعلق نہیں تھا لیکن ان کو جو ہے وہ چھوڑ دینا چاہیے. اور بے شمار اس کے گھروں میں چھاپے مارے گئے جن کا آج کل ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جن کے گھروں میں فاقے پڑے ہیں ان کو بھی انہوں نے گرفتار کیا، جن کو میں پرسنلی جانتا ہوں ان کے گھروں میں بھی رات کو چھاپے مارے گئے ہیں. لیکن اب کیونکہ یہ چیلنج کرنی ہے بھرپور طریقے سے انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا، اس میں پھر قانون بھی حرکت میں آیا ہے. پولیس یا مزید ایکشن میں دکھائی دے گی کہ جو بھی ملوث ہوگا ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی. چلیے ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا حسن. دیکھیں، نہ تو کسی کو کھانا کھلانا جرم ہے، نہ ٹرانسپورٹ مہیا کرنا جرم ہے، یہ کیا الزام ہے؟ نہ بینر لگانا جرم ہے. ہاں گاڑی جلانا جرم ہے، پیٹرول بمپ پھینک کر دیکھیے نا سر، CCTV فوٹیج جگہ جگہ لگی ہے، چیک کر لیں کس نے گاڑی کو آگ لگائی اسے پکڑیں. بار میں یہ عرض کر رہا ہوں، لیکن یہ کھانا کھلانا، ٹرانسپورٹ دینا، ایک مشہور ٹرانسپورٹر ہے لاہور کی، اس کا اڈا بند کر دیا کہ آپ نے ٹرانسپورٹ دی. انہوں نے تو باقاعدہ انہوں نے تو ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا ٹرانسپورٹر. انہوں نے کہا ہم جہاں سے بھی لائیں گے، لوگ لائیں گے یہاں مفت آئیں اور ان کو کھانا بھی کھلائیں گے، ان کو رکھیں گے بھی. یہ تو ویڈیو میسج ہے ان کا، ایک بڑے مشہور جو ہے ٹرانسپورٹ جو میاں والی کی. اس میں قصور کیا ہے؟ بس سروس غلطی کیا ہے؟ بات سنیں، یہ حق حاصل ہے، ٹرانسپورٹر کو حق حاصل ہے وہ لوگوں کو لائے، کھانا کھلائے، ان کو رکھے اپنے پاس پرامن احتجاج کے لیے. معاملہ وہاں ہوتا ہے جہاں اب جہاں قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں. سر بڑی سادہ سی بات ہے نا، آپ درست کہہ رہے ہیں بار بار. پولیس وین کو جن لوگوں نے آگ لگائی CCTV فوٹیج سے آئیڈینٹیفائی کریں، وہ فوٹیج منظر عام پر لے کے وہ بندے پکڑیں. ٹھیک ہے نا. اب ایک بات سن، یہ ذمہ داری میں بار بار عرض کر رہا ہوں، ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں، عمران خان صاحب تک میری بات اگر پہنچ جائے، وہ اپنے کارکنوں کو ہدایت کریں سختی کے ساتھ. انہیں ظلم سہنا ہے، ظلم کرنا نہیں ہے، اور قانون کے ذریعے، قانون کا ڈنڈا ان کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، اس کے ذریعے مقابلہ کریں. انشاءاللہ آج پکڑ لیں گے، کل بیل ہو جائے گی، پرسوں بیل ہو جائے گی. ہم نے بہت جیلیں دیکھی ہیں، ہم خود پکڑے جاتے رہے ہیں. وہ آپ کے دور اور تھے نا سر، اور یہی دور تھے، یہی حرکتیں تھیں. ایک پانا ایئر مارشل اصغر خان کو، خورشید قصوری کو، جاوید ہاشمی کو، میاں محمود علی قصوری کو اس جرم میں پکڑ لیا گیا
کہ آپ نے آئی بی کی گاڑی جو سرکاری ہے گاڑی کا پانا پر چورایا۔ حملہ کیا ہے اور پانا چوری کر لیا ہے۔ رکھا کہاں آپ لوگوں نے ویسے وہ پانا؟ آپ پتہ نہیں پانا وہ کہاں ہے، آپ غور کر لیں، یہ ماضی ہے ہمارا، یہ تو تاریخی ڈکیتی ہے سر، ہم ماضی سے سبق ہی نہیں سیکھتے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، وہ دہراتے چلے سوال جاتے نہیں ہیں۔ پیدا۔ اور وہ نون لیگ کی دور میں ہو رہا ہے اب، جو نون لیگ پچھلے دور حکومت میں خود چیختی تھی کہ یہ ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، ماضی کو دہرانا نہیں چاہیے، کچھ ہو جائے، قانون جو ہے بس اس کی حاکمیت ہونی چاہیے۔ بات آپ کی ٹھیک کر رہے ہیں آپ، لیکن اب دیکھیں نا وہ آرمی چیف کا بھی ذکر ہو رہا تھا عجیب و غریب انداز اب میں۔ آرمی چیف پر حملے ہو رہے وزیر ہیں، اعظم نے باہر بیٹھے ہوئے ملک کے لوگ ایسی خرافات بول رہے ہیں جس کی حد نہیں۔ یہ دلچسپ ان کی گفتگو ہے، شامی صاحب بھی کچھ کہنا چاہیے، لیکن عاصم منیر صاحب کو بول گئے ہیں، وہ سر عاصم باجوہ صاحب کو یاد کر رہے ہیں، وہی یاد رہتے ہیں، انہوں نے ایک اگر ان بریک، کو یاد کریں گے پھر ریلیف بھی ایسے ہی ملے گی۔ ایک بریک آپ۔ ویلکم بیک ناز۔ آئی ایم ایف کے ساتھ بات نہیں بن پا رہی اور اس بیچ بڑی عجیب سٹیٹمنٹ ڈاکٹر آئی ہے۔ فرید ملک صاحب جی انہوں نے میسج بھیجا ہے، حسان نیازی میرا شاگرد ہے، اچھا قانون دان ہے، اچھا، اس کو رہا کیا جائے۔ ٹھیک ہے جی، تو ہمارا بھتیجا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے بھی کہہ دیا، عمران خان کا بھانجا ہے، حفیظ اللہ نیازی کا بیٹا ہے، صحیح ہے، تو ہم سب کہہ رہے ہیں رہا کیا جائے۔ ٹھیک ہے سر۔ اب وقت کم ہے، میں نے ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب کو زحمت دی ہے، معیشت کے ایکسپرٹ ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے مزاج ہیں جناب؟ آپ یہ بتائیے یہ آئی ایم ایف جو ہے ہاں، وہ کہاں چلا گیا؟ اب وہ پہلے تو خبر آ رہی کوئی میزائل پروگرام کی بات ہو رہی ہے، اس کی کوئی ایٹمی وضاحت پروگرام کی بات اس کر کی رہا ہے، وضاحت نہ صرف آئی ایم ایف کر رہا ہے بلکہ سینٹ کام امریکہ، وہاں پر بھی ان کے حکام نے ہر کہا جگہ سے وضاحت آئی، بھائی ہم نے یہ بات نہیں چھیڑی، تو پھر یہ اڑا ہمارا کا کوئی ہے۔ لینا دینا نہیں میزائل پروگرام سے، ایٹمی پروگرام سے، تو پھر یہ ہو کیا رہا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اس کی وضاحت پاکستان اتھارٹی سے بھی آ گئی ہے، جسٹ ٹو کیری اٹ فارورڈ۔ ایف ایم نے بھی اس کی وضاحت کر دی ہے کہ آئی ایم ایف سے اس کا تعلق نہیں تھا۔ پاکستان کا پروگرام اڑا ہوا ہے اس وقت فورن فنڈنگ پہ، جو فورن فائنینسنگ گیپ ہے، اس میں $2 ارب سعودی عربیہ سے آنے تھے، آئی تھنک اس کی کنفرمیشن سے چائنا نے شروع کر دیا ہے کام، بٹ ابھی کچھ پیسے وہاں سے بھی آنے ضروری ہیں۔ اسی طرح یو اے ای کے ساتھ $1 ارب کی ہم نے ایک بات کی تھی، جو ہم نے پیکج پٹ ٹوگیدر کیا، اس کو بھی اختتام تک لے کے جانا ہے، کیا ہم نے ان کو حصص بیچنے ہیں۔ سو جو فورن فائنینسنگ گیپ ہے، آئی تھنک وہ سب سے بڑا آئٹم ہے جو اس وقت آئی ایم ایف کو درکار ہے کہ وہ یہ رکاوٹ کیا ہے؟ سعودی عرب اور یو اے ای جو ہیں ان کی محبتیں کہاں چلی گئیں؟ محبتیں ان کے وزیر خزانہ نے بڑی کلیئرلی ایکسپلین کی، انہوں نے کہا کہ آپ اپنے ملک میں ٹیکس لگائیے، آپ اپنے ملک کو ٹھیک کیجئے، ہم بھی کر رہے ہیں، ہم ٹیکس کر رہے ہیں اپنے، ہم چونکہ وہ کام نہیں کر پائے اس لیے دیر از اے ٹرسٹ گیپ۔ ٹرسٹ گیپ اس وقت پاکستان کا آئی ایم ایف کے ساتھ بھی ہے، یہ یاد رکھیے، آپ نے بارہا انحراف کیا آئی ایم ایف کی چیزوں کے ساتھ۔ سو ایک ٹرسٹ گیپ اب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو آپ نے فائنینسنگ کا پروگرام سامنے رکھا ہے اس پہ عمل درآمد شروع تو کیجئے، عمل درآمد کر کے دکھائیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2-2.5-3 مہینے ہو گئے ہیں جب ہم نے یہ کہا تھا دسمبر کے شروع میں کہ $2 ارب سعودیہ کے آ جائیں گے، آج میں آپ سے 20 مارچ کو بات کر رہا ہوں بٹ ہم وہیں کھڑے ہیں۔ سو obvious آئی ایم ایف کے لیے بھی دیکھیں بہت ضروری ہے، آئی ایم ایف نے یہ کہا، آپ پھر حیران ہوں گے ہم کہاں جائیں؟ کب تک یہیں کھڑے رہیں گے؟ کوئی سعودی عرب سے کیا اور یو اے ای سے کوئی ٹھنڈی ہوا کب آئے گی؟ دیکھیں اب آنی تو اب ہے، اس کے علاوہ تو کوئی ہمارے پاس چارہ نہیں ہے، پر یہ یاد رکھیے کہ آپ نے چونکہ اس کو بہت ڈیلے کر دیا ہے چیز کو، آئی ایم ایف کے لیے مشکل یہ آ رہی ہے کہ جون 30 کو انہوں نے آپ کو 4 مہینے پہلے یہ لکھ کے دیا کہ آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر $16 ارب پہ ہوں گے۔ اب ایسا نہیں ہوگا کیونکہ آپ $5 ارب پہ کھڑے ہیں، تو اس کو انہوں نے واپس لانا ہے کہیں 8-10 ارب پہ، تو اب وہ انشور کرنا چاہتے ہیں کہ 8-10 تو ایٹ لیسٹ ہوں۔ میں نے بہت دفعہ آپ کے پروگرام میں کہا ہے آئی ایم ایف سے کوئی راہ فرار نہیں ہے، اس کو ڈیلے کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پاکستان کو اب یہ کمٹمنٹس لینے کے لیے جو بھی ڈپلومیٹک چینلز کو استعمال کرنا ہے اور ان چیزوں سے نکلنا ہے کہ کہ آئی ایم ایف سے فائنینشیل اور اکنامک پالیسیز کے علاوہ، شامی صاحب میں نے 12 ریویوز پاکستان کے ایک دفعہ کرائے ہیں، 4 ایک دفعہ کرائے ہیں، کبھی بھی کوئی گفتگو نہیں ہوتی۔ سی پیک کے نمبروں پہ ڈسکشن ضرور ہوتی ہے بٹ ان چیزوں کی نہیں ہوتی۔ اب جب اس طرح کے مسٹرسٹ آئیں گے تو چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی۔ آئی ایم ایف کا اگر پروگرام نہیں چلے گا تو پاکستان کی جو پھر لٹکے رہیں گے، ڈالر اونچا ہوتا رہے گا، روپیہ گرتا رہے گا، مہنگائی ہوتی رہے گی، کمر ٹوٹتی رہے گی۔
0.82% एक दिन में आज रुपया स्लिप किया है, 284 पे इंटरबैंक बंद हुई है। ये वही चीजें हैं जो कि मार्केट्स को डिसऑर्डरली, एक तो होती है ऑर्डरली मूवमेंट हो रही है कि आहिस्ता आहिस्ता रुपया स्लिप करता है, फिर कभी बेहतर होता है जैसे फंडामेंटल्स बेहतर होते हैं। इस वक्त तो जो पाकिस्तान का रिस्क प्रीमियम है वो बहुत बड़ा हुआ है। ये हम लकी हैं, आप यकीन करें कि आईएमएफ के साथ हैं। बांग्लादेश को जाके प्रोग्राम लेना पड़ा, श्रीलंका को जाके प्रोग्राम लेना पड़ा। एक बात जो मैं बारहा कहता हूं कि अगर नहीं करेंगे और खुदा ना खास्ता कोई गड़बड़ हो जाए, फिर भी आईएमएफ के पास ही जाना है डेट रीप्रोफाइलिंग और डेट रीस्ट्रक्चरिंग के लिए। आई थिंक कि आज तो फिर हम दुआ ही कर सकते हैं। फिर हम एक बात उन्होंने जो कही है ना वो बहुत कलीदी है। मैंने हमेशा कहा है आईएमएफ के साथ डील करने में एक कॉम्पिटेंस का एरर आ रहा है। आज उन्होंने खुद कहा है कि तकनीकी बुनियादों पर ये प्रोग्राम रुका हुआ है। उनको सॉल्व करने का तरीका अपनी टीम की कॉम्पिटेंस को बेहतर करना, इसमें कोई दो आरा नहीं हो सकता। चलिए ठीक, बहुत शुक्रिया जनाब खाकान नजीब साहब। सऊदी अरब, यूएई, वहाँ से जो हमें अच्छी खबर मिलने की तवक्को है, तो वो तो फिर कोई लंबा डेलीगेशन जिरगा लेके चले जाए वहाँ, सब उलमाए कराम वहाँ से इकट्ठे हों, हैं कुछ मीडिया वाले इकट्ठे हों। और किसकी क़यादत में? हैं किसकी क़यादत में? किसी की, मौलाना तारिक जमील की क़यादत करा लें, हज़रत ताहिर अशरफी साहब भी साथ ले लें, मौलाना तकी उस्मानी साहब की करा लें, अच्छा ताहिर अशरफी साहब के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, वो प्रोफेसर साजिद मीर साहब से करा लें। अच्छा ये सारे वफ्द बन के जाए, ये सारे जाएं भाई। हाँ बरादरान इस्लाम, हाँ जल्दी अपनी कमिटमेंट पूरी कर दो। कमिटमेंट उनकी, हाँ अच्छा मोहब्बत भरी निगाह डालो। अच्छा हाँ जी, उससे क्या होगा, मिल जाएगा रिलीफ? बिल्कुल मिलेगा, पैसे आएंगे ना। आइंदा से अपने आप को दुरुस्त कर ले। अब तो कोई मौका तो मिलना चाहिए ना। सही कह रहे हैं। चलिए बहरहाल उधर हमारा जो हमसाया मुल्क है उसको देखें कि वो 2047 तक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने का उनका अज़्म है। और अभी बात करनी है एक छोटी सी, मैं ब्रेक ले लूँ सर। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम IMF की बात करते थे, उससे पहले मुल्क में जो पकड़ धकड़ का सिलसिला, इल्ज़ामात का सिलसिला है, अजब सियासी और माशरती अफरा तफरी है, गैर यकीनी है, तो उसका हल भी किसी दिन डिस्कस करेंगे। क्या हो सकता है, मिल बैठने की बात तो हम करते हैं, लेकिन अभी शामी साहब आपको इरफान सदीकी साहब का मैसेज आया, क्या फरमाते हैं? या शेख मुझे उन्होंने आधी रात को उठाया, बिल्कुल दुरुस्त है, हथकड़ी लगाई, ऐसा ये देखा हमने, डेथ सेल में डाल दिया, बिल्कुल दुरुस्त, किरायादारी के जाली केस में। लेकिन हमने तब भी आवाज़ बुलंद की। लेकिन मैं आपसे 100% इत्तफाक करता हूँ। अच्छा, ये जो अब किसी के साथ ऐसा सलूक नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। ये उन्हें फिर वज़ीर दाखिला को भी ये मैसेज करना चाहिए, तो वज़ीर आज़म की खिदमत में भी अर्ज़ करना चाहिए कि आपके दौरे हुकूमत में ये ना हो जो सिद्दीकी साहब के साथ। हमारे कबीले से हैं। जी हाँ बिल्कुल, तो बड़ी जो उनके साथ हुआ किसी और के साथ क्यों हो सर? अच्छा, अभी वो हमारे अजहर जावेद साहब जो है, हाँ जी, उन्होंने ट्वीट किया है, नासिर जंजुआ साहब, अच्छा नवाज शरीफ साहब के दोस्त हैं, हाँ जी, बड़े बिजनेसमैन, फिर पाकिस्तान वापस पहुंच रहे हैं, पहुंच चुके हैं मेरे ख्याल, आ जाएं, इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। लड़ें जी बिस्मिल्लाह। ये वो हैं जिन पर इल्जाम लगा था कि इन्होंने वो अरशद मलिक की जज जो थे वीडियो बनवाई है, जाल वो इल्जाम साबित नहीं हो सका, फिर इन पे दबाव था कि ये वादा मुआफ गवाह बन जाए, गवाही दें नवाज शरीफ के खिलाफ, मरियम के खिलाफ, वो नहीं दी उन्होंने, सोबतें उठाई, फिर रहा हुए तो लंदन चलिए बिस्मिल्लाह। आप खुर्शीद अब वापस आए हैं। खुर्शीद कसूरी साहब को आज अवार्ड मिला है, वो अरशद साबिक वज़ीर ख़ारजा हमारे जज साहब जो थे, उनकी बेहुदा वीडियो बना के वो सर वो हो गया, आने दें उन्हें। मैं कसूरी साहब का जिक्र करना चाह रहा हूं। अच्छा, कसूरी साहब जो हैं, खुर्शीद कसूरी साहब, हाँ जी, उनको गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जो है उसके डॉक्टर असगर जैदी साहब जो वीसी हैं, उन्होंने सिलसिला शुरू किया है, बड़ा उम्दा सिलसिला है, हाँ, रिकॉग्नाइज करने का। उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया माशाल्लाह, और मेरा ख्याल है कि डॉक्टर शौकत महमूद साहब को भी दिया है। उन्होंने स्टेम सेल्स पे काम किया, शुरू किया, और कई दूसरे दोस्तों को भी दिया। तो डॉक्टर खुर्शीद महमूद कसूरी साहब जो हैं, उनको मिला, हम भी विटनेस करने के लिए गए, और उन्होंने फिर तकरीर भी की पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात पर, और उन्होंने कहा और फिर बताया कि मेरे जब दौरे हुकूमत था, यानी मुशर्रफ साहब के दौर में फार्मूला डिस्कस होता, ये वज़ीर खारजा थे, तो मनमोहन सिंह से एक 4 नुकाती फार्मूला तय हो गया था ना कश्मीर के मामले में, मगर फिर वो अदलिया तहरीक चल गई,
मुशर्रफ साहब दरबदर हो गए और वो मामला ठप हो गया। वो उन्होंने कहा अब भी वो लांबे जो हैं उनके उन्होंने किताब लिखी है जी। उन्होंने कहा 2014 में मोदी ने कहा, वज़ीर आज़म मोदी ने मुझे कि उस फार्मूले पे काम शुरू करो। तो उन्होंने कहा काश कोई ये तरीकत को इंडिया निकले। और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात बेहतर बनाए, अमेरिका से, चीन से, जर्मनी से, फ्रांस से अपनी उन्होंने फतूहात बयान की और कहा कि ये खित्ते में जब तक अमन नहीं आएगा हाँ नहीं कोई फिर, और जब तक हम सियासी इस्तेहकाम लेके नहीं आएंगे मुल्क के अंदर, और उन्होंने बस सारे सियासतदानों को उन्होंने आड़े हाथों लिया, मिल बनता ही है ये सर। और कहा जब तक आप मुल्क को बेहतर नहीं करेंगे खारजा अमूर में भी कोई बात नहीं सुनेगा। बल्कि ये बात ठीक है, जब तक इंटरनली या आपकी इकोनॉमिकली कुछ स्टेबिलिटी परवेज नहीं आती, मुशर्रफ political साहब के दौर stability नहीं में आती तो आपकी कोई बात नहीं सुनेगा ना उनका सर। जनाब हमारी चलिए, क्या जनाब खत्म हो गया वक्त। शान थी, वज़ीर खारजा, वजीर आजम, सदर अमेरिका के आंखें बिछाते थे। ज़ाहिर सी बात, उसकी भी एक लंबी फिर तारीख है ना, उसकी भी वजूहात खुर्शीद हैं, साहब जो हैं उसकी भी वजूहात एक है तो अपने नहीं, अपनी तारीख अपनी शान रखते हैं। एक अहद है। भारत नाज़रीन, आज का प्रोग्राम यहाँ ख़त्म होता है, कल आते हैं वापस तो फिर ज़ाहिर बात है इन्हीं मौज़ूआत पर दोबारा बात करनी होगी। कल का दिन क्या ख़बरें लेके आता है, तब तक लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।